अजीज़ान, मैं हूं आदिल राजा। आप देख रहे हैं सोल्जर स्पीक्स। मैं आपको खुशामदीद कहता हूं। ब्रेकिंग न्यूज़ है। वैसे तो नॉर्मली इस टाइम के ऊपर मैं व्लॉग नहीं करता, लेकिन खबरें इस किस्म की हैं जो आप तक पहुंचाना बहुत जरूरी है। मुख्तलिफ फ्रंट्स के ऊपर इस वक्त जो जंग जारी है, पाकिस्तान ने हमला किया है आज रात को अफगानिस्तान में, और साथ ही मुलाकात हुई है आज रात को शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से शोबाज शरीफ की। और उस मुलाकात में उसके साथ आसिम मुनीर मिस्त्री, या जिसको आप लोग दज्जाल मुनीर कहते हैं, या यजीद बोलते हैं, या खंजीर बोलते हैं, जो भी बोलते हैं, वो भी साथ बैठा हुआ यहाँ पे आपको नजर आया है। एक बात यहाँ पे मैं पहले वाजे करता चलूं, शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने पहली मुलाकात की, और मुलाकात की शर्त ये थी कि अपने वजीर आजम को, चाहे वो अर्दली क्यों नहीं है, उसको साथ लेके आओ। जिस वक्त आसिम मुनीर को आर्मी चीफ लगाया जा रहा था, तो शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने एतराज किया था कि इसको आर्मी चीफ ना लगाया जाए, क्योंकि इसके ईरान के साथ ताल्लुकात हैं, ये उनका दामाद है। और आसिम मुनीर ने अपनी पूरी ट्रेवल हिस्ट्री मिटाई थी अपनी फैमिली की। बड़े गहरे तल्लुकात हैं उनके खामनाई फैमिली के साथ भी, और उन्होंने पूरी ट्रेवल हिस्ट्री आसिम मुनीर ने जो है वो खत्म करवाई थी। और फिर शरीफों को पता था कि हमने एक कमजोर बंदा लगाना है। मरियम रानी भी लगाना चाहती थी इसी को। उनको पता था कि हमने एक कोई कमी कमीन टाइप किस्म का, कोई कमजोर किस्म का बंदा लगाना है जो हमारे थल्ले लग के रहे, और उसके जरिए हमने जो है वो जलील करना है इस फौज को। और वो उन्होंने कामयाबी से कर लिया। इसके लिए उनकी इंडिया ने भी मदद की मुकम्मल तौर के ऊपर। उन्होंने कहा कि हम इसको लगाएंगे, ये आप फिक्र ना करें, ये इस पूरी की पूरी फौज को इनकी औकात में लाएगा। ये पूरी कौम जो है ये गालियां निकालेगी, पाकिस्तानी इस जनरलों को गालियां निकालेंगे, इस फौज को गालियां निकालेंगे। वो हो गया है काम। मैं मजीद इसके ऊपर आपको बताता हूं। लेकिन शहजादा मोहम्मद बिन सलमान को कन्विंस करने के लिए शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ ने, स्पेशल शहबाज शरीफ गया था, और उसने शहजादा मोहम्मद बिन सलमान को, कंफर्म बात है कि कन्विंस किया था कि कोई नहीं, इसको आप लगाने दें, इसको हम जो है वो ऐसे इस्तेमाल करेंगे कि आपकी सोच है। और ये बड़ा ताबेदार जी हजूर किस्म का, नौकरीबाज किस्म का आदमी है, और एहसास कमतरी का मारा हुआ है। ये आपके थल्ले लग के रहेगा, और थल्ले लगा हुआ है इस वक्त। एजेंडा हमारी इतलात के मुताबिक, पाकिस्तान जो इस वक्त इंटेलिजेंस कम्युनिटी है वो कहती है कि जनाब ये लोग जो पहुंचे हैं सऊदी अरब, इस वक्त जाके बैठे हुए हैं, एजेंडा ईरान की तबाही है। ईरान का जो है वो खिलाफ साजिश इस वक्त रचाई जा रही है। ईरान को जो है वो एक, इस वक्त जाहिर बात है सऊदी अरब भी गुस्से के अंदर बैठा हुआ है। अमेरिका के साथ उनकी अलाइनमेंट है, और ईरान जो है वो पूरी की पूरी गल्फ कंट्रीज के ऊपर, जीसीसी के ऊपर हमले कर रहा है। और सऊदी अरब जो है वो एक लीडर का रोल यहाँ पे समझता है कि उसका है, सऊदी अरब का रोल जो है वो लीडर का रोल है। और सऊदी अरब सबसे बड़ी ताकत है इस वक्त मिडिल ईस्ट के अंदर, और सऊदी अरब चाहता है कि स्टेबिलिटी रहे, लेकिन वो स्टेबिलिटी किसी तौर भी नहीं रह रही। और ये आगे इंस्टेबिलिटी अगर इसी तरह बढ़ती है, जो आज मुश्तबा खमनाई के बयान सामने आए हैं उसके मुताबिक उन्होंने कहा है कि हमारे हमले हर सूरत के अंदर जारी रहेंगे। और अगर ये हमले जारी रहते हैं, और खासतौर के ऊपर शहीद ड्रोन्स अगर जो है वो अपने अटैक्स जारी रखते हैं मिडिल ईस्ट के ऊपर, तो फिर खित्ते में इस्तेकाम तो बहुत दूर की बात है भाई। यहाँ पे जो बादशाहते हैं, बहरीन का बादशाह भाग गया बहरीन से, आपको पता ही है। तो इस तरह ये बाकी बादशाहों को भी अपनी जो है वो शहनशाहियत छोड़ के, अपनी डोमेन छोड़ के भागना पड़ेगा। ये बहुत बड़ा एक सीरियस मसला बना हुआ है। और इसलिए जो है वो आप शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने आखिरकार छोटे भाई से मुलाकात करवाने के बाद मिस्त्री को ऑडियंस तो दी है, लेकिन साथ शहबाज को बुलाया है, क्योंकि वो लोग कहते हैं कि भाई हमने मना किया था कि इसको मत लगाओ आर्मी चीफ। और ये जितनी भी इतलात है वो सारी की सारी इतलात जाके देता है, ईरान को देता है। और हालांकि ये बात में, इसमें हकीकत इतनी खास कोई नहीं है, क्योंकि आसिम मुनीर सिर्फ जर्नैल अपनी जर्नैली का होता है, और आसिम मुनीर अपनी जर्नैली का है। आसिम मुनीर ने अमरीकी सोर्सेस के मुताबिक उनको भी बताया, ईरान के बारे में शिकायतें लगाई, बताया कि जी ईरान जो है वो पड़ा हुआ है यहाँ पे, इनके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं, इनके पास न्यूक्लियर बॉम्ब है। जो इजराइल कह रहा है ठीक कह रहा है, आ जाए अटैक कर लें। ईरान को भी इंटेलिजेंस लीक की कि ये अटैक करने आ रहा है। चाइना को भी बताया ये अटैक करने जा रहा है। और दूसरी तरफ चाइना को आज गंदा भी कर दिया। चाइना ने आज ऐलान किया, चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर ने, कि हमारा जो वो हमने अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान में अमन करवा दिया, और वहां पे जरा हालात ठंडे हो रहे हैं। तो अभी आज रात को जो है वो अटैक कर दिया गया जाके बाकायदा तौर के ऊपर अफगानिस्तान पे। पाकिस्तान एयरफोर्स के मजीद तैयारे गए हैं और उन्होंने अटैक किया है। ये दो अलग थिएटर्स चल रहे हैं, ये आपने पहले बात समझनी है। ये देख लीजिए, ये पीएफ के जो जहाज हैं ये काबुल के ऊपर उड़ रहे हैं, और इन्होंने फिर मासूम लोगों को ये मार रहे हैं काबुल के अंदर।
اور باقاعدہ طور کے اوپر بچوں کو جو ہے وہ شہید کیا گیا ہے. انٹرنیشنل ہیومن رائٹس فاؤنڈیشن نے بھی آج ان کی کنڈمنیشن کی ہے. اور اس کے بعد جب چائنا نے اعلان کر دیا کہ ہم نے سب کچھ ٹھیک کر لیا ہے, اس کے بعد جا کے اٹیک کر دیا. یہ آپ دیکھ لیجئے, اس کے بعد جا کے انہوں نے کابل میں اٹیک کیا ہے. اب یہ اٹیک کس وجہ سے ہوا ہے اس کو سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے. عزیزان من, پاکستان فوج کے جرنیلوں کو اس وقت موقع نظر آ رہا ہے, یہ افغانستان کے تھیٹر کی میں بات کر رہا ہوں, کہ عاصم منیر نے بگرام ایئر بیس کا وعدہ کیا. پہلے وعدہ کیا غزہ فوج بھیجے گا, فوج نے کہا جاؤ کم کر اپنا, غزہ مزہ کوئی نہیں ہم جا سکتے, ہمیں پہلے بڑی گالیاں پڑ رہی ہیں. تو اس کا بہانہ بنانے کے لیے اس نے کہا کہ جناب میں بگرام ایئر بیس آپ کو لے دوں گا, اور آج امریکی خود کہہ رہے ہیں کہ آج ہمارے پاس بگرام ہوتا تو ایران کو ہم نہ چھوڑتے. تو اب ظاہری بات ہے کہ یہ بھی پاکستان فوج کے کور کمانڈرز جا کے امریکیوں سے مل کے کہہ رہے ہیں کہ اس سے نہیں ہوگا. ڈی جی آئی صحیح کہہ رہا ہے اس سے نہیں ہوگا, ہمیں موقع دیں, اس کو فارغ کریں. یہ خام خواہ کے اندر اس کو آپ نے آگے لگایا ہوا ہے. تو اب ظاہری بات ہے کہ اس نے اپنی لائلٹی پر پروف کرنی ہے, اور لائلٹی پروف کرنے کے لیے ظاہری بات ہے کہ معصوموں کو مارنے کا جو پلان ہے وہ یہاں پہ چلایا جا رہا ہے افغانستان کے اندر. اور اس کے ساتھ ساتھ ایران کے اندر سعودیہ کی طرف سے بھی پریشر ہے, امریکہ کی طرف سے بھی پریشر ہے. اور یہ مصدقہ اطلاعات ہیں کہ یہ سعودیہ میں بیٹھ کے ایجنڈا صرف اور صرف یہ ہے کہ ایران کو کس طرح برباد کرنا ہے. اس کے لیے اب پلان ظاہری بات ہے کھلے عام تو یہ پنگا نہیں لے سکتے, اور اگر بگرام ایئر بیس ان کو نہیں مل سکتا تو پاکستان کے ایئر بیسز بھی پیش کیے جا سکتے ہیں, کیونکہ بگرام سے اگر ایران کو ہٹ کرنا بڑا آسان ہے تو اسی طرح پاکستان سے بھی ایران کو ہٹ کرنا بڑا آسان ہے. پاکستانی ایئر بیسز کی اتنی خاص ضرورت نہیں ہے. امریکی ذرائع کہتے ہیں کہ ہمارے جو ایئر کرافٹ کیریئر ہیں وہی کافی ہیں, لیکن ان کا سب سے بڑا جو ایئر کرافٹ کیریئر ہے جو جرارڈ فورڈ ہے, اس کے اوپر آگ لگ گئی ہے, ان کے کوئی کچن وغیرہ کے اندر آگ لگی ہے, کس کے اندر آگ لگی ہے. تو ان کو گراؤنڈ تو بہرحال جو بڑے جو بامبرز ہیں وہ بھی لمبی فلائٹس کریں تو تب بھی ورنریبل ہیں, تو ان کو, اور جتنی بھی گلف کے اندر بیسز ہیں ان کو ایران نے اٹیک کر دی ہے. عراق کے اندر بیس تھا وہ بھی اٹیک کر دی ہے. اب بیسز یا تو بگرام مل جاتا, آج وہ بڑی باتیں کر رہے تھے کہ بگرام مل جاتا تو کیا ہی بات تھی, لیکن بگرام اگر نہیں ملتا تو پھر پاکستان کے جو بیسز ہیں وہ نیکسٹ اویلیبل آپشن ہیں. اور سعودیہ سے ان کو پیسے چاہیے, ڈالر چاہیے, آئی ایم ایف سے بھی ان کو ڈالر چاہیے, ڈالر بھی ان کو چاہیے. اور ڈالر کے ساتھ جو ہے شریفوں کا کچھ نہیں جاتا عزیزان من, یہ بات آپ نے سمجھ لینی ہے. شریفوں نے فوج کو گندا کرنا تھا, فوج کو گالیاں پڑوانی تھی, فوج کو کتا کرنا تھا, اور وہ ہو گیا ہے. فوج کو, ججوں اور جرنیلوں دونوں کو انہوں نے, ججوں نے ہمیشہ, جرنیلوں نے ججوں کے ساتھ مل کے کہانی ڈالی ہے نا ہمیشہ. عمران خان کو بھی جیل کے اندر رکھا ہوا ہے. ججوں اور جرنیلوں نے مل کے, جرنیلوں نے ججوں کے ساتھ مل کے آپ کے اوپر حکومت کی ہے نا. اب ججوں کو بھی گالی انیوا پڑ رہی ہے, شریفوں سے زیادہ گالیاں, فارم 47 حکومت سے زیادہ گالیاں, زرداری سے زیادہ گالیاں جرنیلوں کو پڑ رہی ہیں, ججوں کو پڑ رہی ہیں, پوری فوج کو پڑ رہی ہیں. اور وہ نہال ہاشمی جو کہتا تھا کہ ہم تمہارا حساب لیں گے, آج اسی کو گورنر لگانا لگا ہے. شہباز شریف جا کے, مطلب اردلی کی اتنی اوقات ہے, کیونکہ بھائی اردلی کو جو ہے وہ شیخوں نے بلایا ہے, محمد بن سلمان نے اس کو بٹھایا ہے, اس کے آئے بغیر اس نے ملاقات نہیں کی ہے. پیچھے دیکھیں بوتھی بنا کے بیٹھا ہوا ہے, اس کی شکل دیکھیں, کامبیٹ فٹیک کے اندر آ کے وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے کہ جی میں حاضر ہوں, مینو آرڈر کرو. اس پہ اعتبار ان کو کوئی بھی نہیں ہے. اور ایجنڈا ایران کے خلاف جو ہے وہ گراؤنڈ انویژن, ایک طرف تو جو ہے وہ پراکسی ایلیمنٹس جو پاکستان سے لانچ کیے جائیں, سنی ملیشیاز کو لانچ کیا جائے, ان کی تیاری کی جا رہی ہے. شفیق مینگل جیسے جو مورے ہیں جن کو پیپلز پارٹی کے اندر انٹری دلوائی گئی ہے, اسی طرح سنی ملیشیاز کو کھڑا کر کے ایران کے خلاف کھڑا کیا جائے. یہ پراکسی وار ایک طرف, اور فوری طور کے اوپر پاکستان کے ایئر بیسز ہو سکتا ہے, ایئر بیسز کی کنفرمیشن نہیں ہے لیکن ایئر بیسز بھی ہو سکتے ہیں پاکستان کے. بگرام نہیں دے سکے تو پاکستان کا ایئر بیس جو ہے وہ دے سکتے ہیں, کیونکہ ایجنڈا کنفرم ہے کہ ایران کے خلاف یہ میٹنگ ہو رہی ہے. جو بھی میٹنگ ہو رہی ہے انہوں نے وہاں پہ جو ہے, اور امریکہ کو بھی خوش کرنا ہے, اس لیے افغانستان کے اوپر بھی جو ہے یہ پنگا لے رہے ہیں, باز نہیں آ رہے ہیں. اور شریفوں نے جو کام کرنا تھا, شریف کے شروع میں شہر آتا ہے بائی دا وے, وہ انہوں نے کر لی ہے. نہال ہاشمی کو گورنر نومینیٹ جو کیا گیا ہے, یہ وہی نہال ہاشمی ہے جس نے یہ بات کی تھی. سنیں, حساب لینے والوں, ہم تمہارا یوم حساب بنا دیں گے. جنہوں نے بھی حساب لیا ہے اور جو لے رہے ہیں, کان کھول کے سن لو, ہم نے چھوڑنا نہیں تم کو. آج حاضر سر بھی دو, کل ریٹائر ہو جاؤ گے. تمہارے بچوں کے لیے, تمہارے خاندان کے لیے پاکستان کی زمین تنگ کر دیں گے ہم. تم نے پاکستان کے بازمین باقدار نواز شریف کا زندہ رہنا تنگ کر رہے ہو. پاکستانی قوم
देख लो जी, बात यह है कि उन्होंने जमीन तंग की, पहले मुशर्रफ के ऊपर, फिर बाजवे के ऊपर, और तंग भी अपने जर्नैल से करवाई। अपने ही आसिम मुनीर को इन्होंने थल्ले लगा के रखा हुआ है, बेटी तक आगे कर देते हैं ये भाई, लेकिन उन्होंने जलील करना था, जलील कर दिया। रज के जज और जर्नैल को पूरा पाकिस्तान गंदी गालियां निकाल रहा है, आसिम मुनीर को गंदी गालियां निकाल रहा है, और आसिम मुनीर जितना मर्जी प्रधान बनता रहे, इस पूरी फौज को गाली निकल पड़ रही है। उन्होंने गाली देनी थी, उन्होंने गाली निकलवा दी। इंडिया ने सपोर्ट किया था नवाज शरीफ को, इसमें कोई शक नहीं है, वापस पावर में आने पे। नवाज शरीफ ने जो वादा सपोर्ट के अगेंस्ट किया था कि इस फौज को इसकी औकात के अंदर मैं लेके आऊंगा, वो वादा उसने इंडिया से पूरा कर दिया है। इंडियंस ने भी उसको यही सोच के, यही समझ के सपोर्ट किया था, और किन चीजों से सपोर्ट किया था वो मैं आपको कल बताने वाला हूं। कानों से धुएं अगर ना निकले तो मैं फिर जो है वो अपने अल्फाज वापस ले लूंगा, लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूं कि कानों से धुएं निकलेंगे आपके सुन के कि किस किस तरह से मदद की गई। ठीक है, वो आप हैरान रह जाएंगे सुन के। लेकिन आसिम मुनीर के मामले में सऊदियों को भी राजी आके शरीफों ने किया, ये सऊदी भी मानते हैं, अमरीकी भी मानते हैं कि जनाब इसको लगने दें चीफ, आप देखें हम करवाते क्या इससे। उन्होंने करवा लिया, जलील करवाना था करवा लिया। अब कोर कमांडर्स बाकी ये सारे जर्नैल अपनी जर्नैली के हैं, अपनी जाती जर्नैली के हैं, ना कौम के, ना कोई नेशनल इंटरेस्ट है, ना कोई फौज का इंटरेस्ट है। जर्नैल सिर्फ अपनी जर्नैली का होता है, और वो अपनी जर्नैली में अमेरिका को जाके कह रहे हैं बाबा मेरी सीवी हाजिर है, मुझे लगाएं, इसको फारिग करें। और वो आप देखो आसिम मुनीर वल्लू का पठा जाके जो है वो क्या कर रहा है, वो जाके मासूमों को अफगानिस्तान के अंदर मार रहा है, और अपने ससुराल को धोखा देने के प्रोग्राम के अंदर बैठा हुआ है इस वक्त। सिर्फ पहले जो है अपना ट्रैवल रिकॉर्ड, ट्रैवल हिस्ट्री अपनी फैमिली की ईरान की गायब कराई थी, अभी ईरान को गायब करवाना चाहता है, सुन्नी मलेशिया खड़ा करवाना चाहता है, जो कि कंफर्म बातचीत है। कौन है शफीक मेहंगल? लश्कर जंगवी का हेड था, और उसको जरदारी साहब जो है वो पीपल्स पार्टी में आके जफियां पपियां कर रहे हैं, अंदाजा आप कर लें, और आईएसआई के कहने के ऊपर कर रहे हैं, क्योंकि बलूचिस्तान और सिंध जो है उसका ठेका आईएसआई और पीपल पार्टी को मिला हुआ है। लेकिन फिर भी जो है वो जाके उन्होंने निहाल हाशमी को गवर्नर अगर लगा रहे हैं, और शहबाज की इतनी औकात हो गई है कि वो लगाने के चक्कर के अंदर है, और तो ये असल में तो चपेड़ मारे इस पूरी फौज के मुंह के ऊपर, इनकी औकात इनको बता रहे हैं कि ये तुम्हारी औकात है टोटल, तुम जितनी मर्जी बातें कर लो। लोहा लोहे को काटता है, वो काट रहा है। आप देख लीजिए ये मामलात किस तरफ जा रहे हैं। लेकिन ये हालात हैं जो मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज में बताना चाहता हूं। मजीद तफसीलात भी मैं इसकी लेके आ रहा हूं, कल मैं इसका तमाम सीक्वल आपको बताऊंगा कि इंडिया ने किस तरह मदद की, और इंडियंस मानते भी है भाई। मैंने पूछा, मैंने कहा भाई ये आपने इनकी मदद की है भाई? मैंने जर्नलिस्टिक सोर्सेस से कंफर्म किया, मैंने कहा ये सवाल तो करें जाके अपनी मिनिस्ट्रीज वगैरह से। उन्होंने कहा जी बिल्कुल की है मदद, तो उन्होंने जो वादा किया है वो भी उन्होंने पूरा कर दिया। आप देख लें, पाकिस्तान का बच्चा पूरी फौज को गाली निकालता नहीं निकालता, आप बता दें। उसके साथ साथ इंडिया भी तैयारी करके ईस्टर्न बॉर्डर के ऊपर बैठा हुआ है। इंडिया ने कश्मीर के ऊपर पूरी सॉर्टी भिजवाई है, उनकी फॉर्मेशन 5 जहाजों की आई है, सोनिक बूम कल करके गई है आजाद कश्मीर के अंदर, वहां से भी प्रेशर दिया हुआ है इसके ऊपर। और ये जो है तड़प रहा है इस वक्त, मछली जिस तरह पानी से बाहर निकल आती है, आसिम मुनीर उस तरह तड़प रहा है। इसको तो अल्लाह की मार मेरे ख्याल में तो जो पड़ेगी पड़ेगी, लेकिन लोगों की बदवाएं भी इसको सुननी पड़ेंगी, ये भी मैं आपको बता दूं। और इसके साथ जो किया गया है वो आपके सामने है, जो उन्होंने कहा था वो उन्होंने कर दिया है। लेकिन उन्होंने सिर्फ आसिम मुनीर के साथ नहीं किया, इस पूरी पाकिस्तानी कौम के साथ भी किया शरीफों ने ये काम। खुद उनके पास ये कहां से पैसा आया आपको अच्छे तरीके से पता ही है, खुद उनकी अपनी क्या मोरालिटी है वो आपको पता ही है। और उन्होंने हमेशा एक वीक आर्मी चीफ लगाया है यहां पे। बाजवा भी इसी चक्कर के अंदर लगाया गया था, जिसने ख्वार कर दिया। बाजवे की क्या स्टोरी है आपको पता है? इस वक्त ब्रेन हैमरेज हुआ है, आधा पागल हो चुका है, उसको कुछ समझ नहीं आ रही। जलील हुआ, बाथरूम के अंदर गिर के खबरें चलाई गई, इसी आईएसपीआर आईएसआईएम ने अप्रूव किया कि चलाओ खबरें। और ऑफ कोर्स जो है पीछे से इनकी जो पटवारियों की हुकूमत है, फॉर्म 47 हुकूमत ने कहा चलाओ खबरें, जलील करना है इनको कि बाथरूम में गिरा है। मुशर्रफ के साथ क्या हुआ था ये फौज भूल गई है, बाजवे के साथ क्या हो रहा है ये फौज भूल गई है, आसिम मुनीर के साथ कल क्या होगा पूरी फौज चाहती है कि यार एदे नाल कुछ हो जाए। लेकिन इस पूरी फौज के साथ जो हो रहा है वो शायद वो आईना देखना नहीं चाहती, और ये मजीद होगा। एक आसिम मुनीर, एक साला मच्छर पूरे शहर को हिजड़ा बना देता है, पूरी फौज को इसने बना दिया। ये अपने प्लाटों के चक्कर में टोनी बन के फिर तो रहे हैं दो मिलाते हुए। आप आगे देखें इनके साथ मजीद क्या होता है। नवाज शरीफ की इंडिया ने अगर मदद की थी तो जो नवाज शरीफ ने भी वादा किया था उसके अगेंस्ट उसने कर दिया पूरा। खुद नवाज शरीफ अपने जहन से गया, हर चीज से गया, लेकिन उसके साथ पूरा मुल्क भी गया।
یہ تو گریٹر پنجاب کے اندر بنا کے بیٹھ جائیں گے. ان کو کیا لگتا ہے کہ اس کے بعد ان سے آگے آنے والے بدلہ نہیں لیں گے؟ اسی بندوق کی زور کے اوپر ان کو نہیں نظر آ رہا کہ یہ ان کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ ہم اسی چکر کے اندر ہمارا ملک جو ہے وہ تباہ و برباد ہوتا رہے گا. معصوموں کا خون افغانستان کے اندر بہایا جا رہا ہے, اس کا آپ کے خیال میں کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا کیا؟ کیا یہ جو آرمی فار رینٹا آرمی اور رینٹا مولوی کا جو پروگرام چلا رہے ہیں اشرفی ٹائپ پارٹی, اور یہ پاکستان کی آرمی جو رینٹا آرمی بنی ہوئی ہے, کیا یہ جو کام کر رہے ہیں اس کا کوئی ریپریکشنز نہیں ہوں گے کیا پاکستان میں؟ دوسری طرف یہ بھی واضح کر لیں کہ عاصم منیر صاحب جو ہے وہ ابھی حال ہی میں, ان کے سالہ صاحب نے جب وہ چیف منسٹر پنجاب تھے تو انہوں نے جو ہے وہ ایرانین انٹیلیجنس کے کہنے کے اوپر وائس چانسلرز لگائے ہیں پنجاب کی یونیورسٹیز کے اندر, اور اس کو رپورٹ مسلسل میں نے کیا ہے, اور کوئی بھی اس کی جو ہے کسی قسم کی کوئی وہ نہیں آئی, کاؤنٹر نہیں آیا, اس کا کاؤنٹر آرگومنٹ بھی نہیں آیا. تو یہ دونوں طرف کھیل رہے ہیں, اور یہ شہزادہ محمد بن سلمان کو بھی پتا ہے, محمد بن زید کو بھی پتا ہے, ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی پتا ہے. اسی لیے اس کو جو ہے شہباز کی موجودگی میں کہ اس نے گارنٹی دی تھی, اس سے ملاقات تو کی گئی ہے, لیکن اس بندے کی بات کی کوئی اوقات ہی نہیں ہے. یہ ہر طرف سے پھنسا ہوا ہے, یہ رضیہ گنڈوں میں نہیں پھنسی ہوئی اس وقت, لیکن جو کام اس وقت ہو رہا ہے نا جی, یہ اپنی جو اس نے حرکتیں کی ہیں یہ وہی بھگت رہا ہے. عمران خان کے ساتھ یہ بات کر کے موقع لیتا تو یہ بچ جاتا. یہ عمران خان سے ڈر کے بیٹھا ہوا ہے کہ عمران خان واپس آ کے پتہ نہیں میرے ساتھ کیا کرے گا. وہ تو جو کرے گا سو کرے گا, وہ تو بات کی بات ہے. اس کی اپنی فوج جو اس کے ساتھ کرنے کے چکر میں بیٹھی ہوئی ہے نا, وہ آپ نے دیکھنا ہے. ابھی دا غزہ او دا میدان دیکھ لیجئے گا آپ. میں بھی یہیں پہ ہوں, آپ بھی یہیں پہ ہیں. میں اس کی مزید تفصیلات آپ کو کل پریزنٹ کروں گا. مجھے نہیں پتا رات کے اس وقت اس پہر آپ دیکھیں گے نہیں دیکھیں گے, جو آپ میں سے سحری کے لیے اٹھے ہوئے ہیں شاید اس وقت دیکھیں, لیکن اس بات کو پھیلائیے گا ضرور, کیونکہ یہ پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ کے لیے گیم نہیں ہو رہی. یہ جرنیل اپنی جرنیلی کے لیے گیم کر رہے ہیں, اور شریف اپنی جو ہے وہ بادشاہت کے لیے گیم کر رہے ہیں, یا اپنے بچوں کی بادشاہت کے لیے گیم کر رہے ہیں. اس میں پاکستان کسی بھی کھاتے کے اندر نہیں آتا. یہاں پہ نیشنل انٹرسٹ کسی کھاتے کے اندر نہیں آتا. انڈینز اپنے نیشنل انٹرسٹ کے لیے کر رہے ہیں جو بھی کر رہے ہیں. انہوں نے کیا, اگر نواز شریف کو سپورٹ کیا تو انہوں نے اپنے نیشنل انٹرسٹ میں کیا. ہمیں کیا ملا اس سے؟ سوچئے گا ضرور, دماغ کو کھولے ذرا. چسکا ٹائم پارٹی تو سب ٹھیک ہے, لیکن آگے چل کے آپ کو لگ پتا جائے گا اگر جو ہے یہ اسی طرح آپ چسکے لیتے رہے نا تو بہت زیادہ مزے لیتے ہوئے آپ کو پتا نا ٹرک کے نیچے آ گئی تھی وہ. دھیان کریں, یہ ٹرک آ رہا ہے بڑی تیزی سے, ڈمپر ٹرک. جی ملاقات ہوتی ہے دوبارہ. خدا حافظ.